अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद हसन आस, और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। दूसरों को बेसुकून करने वाला कभी सुकून नहीं पा सकता। बुरा चाहने वाले को बता दो, इज्जतें रब देता है। काफ़ी है हमारे लिए अल्लाह, और वो बहुत ही अच्छा कारसाज है। अल्लाह पर ही हमने भरोसा किया। दोस्तों, जो शख्स आपकी कदर नहीं करता उससे चुपचाप दूर हो जाना ही बेहतर है। रिश्तों को इतना गलतियां कमज़ोर नहीं करती जितना गलत फहमियाँ करती हैं। तूफान आना भी ज़रूरी है ज़िंदगी में, ताकि पता चले कौन हाथ पकड़कर भाग रहा है और कौन हाथ छोड़कर। सच्चे लोगों को गुस्सा जल्दी आ जाता है। मुनाफिक लोग मुंह पर मुस्कुराहट और दिल में गुस्सा रखते हैं। गुफ्तगू के लिए इंसान मुंह अपना खोलता है, मगर तरबियत उसके बड़ों की बोलती है। हसद दरअसल खुद एतमादी की कमी का नाम है। उस शख्स को कोई नहीं बदल सकता जिस शख्स को अपने अंदर कोई गलती नज़र न आती हो। दोस्तों, मामूली बातों को दिल में रिहाइश न दें, क्योंकि अगर ये दिल के मकीन बन जाए तो बड़े बड़े रिश्ते मुसाफिर बन जाते हैं। पैसे कमाएं या ना कमाएं, दुआएं ज़रूर कमाएं। इस झोंपड़ी में भी महल वाला सुकून मिलेगा। बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। हम लोगों से सिर्फ तब बात करते हैं जब तक हमें उनसे प्यार की उम्मीद होती है। जब वो उम्मीद ख़त्म हो जाती है तो हम लड़ना भी बंद कर देते हैं। झांकने की बेहतरीन जगह अपना गिरेबान, और रहने की सही जगह अपनी औकात है। शाम जिंदगी की हो या दुखों की, आखिरकार ढल ही जाती है। सब्र करना सीख लें। अल्लाह सब जानता है। वो जानता है कि आप कब किन वक्तों से गुजरे हैं, और अल्लाह वक्त बदल देता है, क्योंकि तब्दीली कायनात का असूल है। दोस्तों, तुम किस किस को राज़ी करोगे? बस एक अल्लाह को राज़ी कर लो, तुम्हारे सारे मसले हल हो जाएंगे। याद रखिए, रिश्ते खूबसूरत आवाज़, ऊंचे मर्तबे और खूबसूरत चेहरे से नहीं बनते, बल्कि खूबसूरत दिल और ना टूटने वाले भरोसे से बनते हैं। एक बात ज़हन नशीन कर लो, सबसे बड़ी सल्तनत अपने नफ्स का हुक्मरान होना है। किताबों के अलावा जो चीज़ सबक देती है वो ज़िंदगी है। मोहब्बत भी ईमान की तरह होती है। महबूब वाहिद ना हो तो कुफ्र हो जाता है। और याद रखना, दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो दुआ से ना मिल सकता हो। वो अल्लाह ही तो है जो दिल की खामोशी को भी समझ लेता है। जहाँ चार लोगों में बैठकर आप मज़े ले लेकर किसी गैर मौजूद शख्स की बुराइयां करते हैं, यकीन जाने आपके वहाँ से उठते ही आपकी भी बुराइयां शुरू हो जाती हैं। बेहिसी कह लें या नाकदरी, मगर इंसान ने हमेशा अपने खैर ख्वाह को उसके चले जाने के बाद ही पहचाना है। तकदीर से लड़ने के बजाय तकदीर बनाने वाले से दोस्ती कर लें, बिन मांगे भी अता होगा। जब रिश्ता नया होता है तो लोग बात करने का बहाना ढूंढते हैं, और वही रिश्ता जब पुराना हो जाता है तो लोग दूर जाने का बहाना ढूंढते हैं। खूबसूरती का ताल्लुक नज़र से कम और दिल से ज़्यादा होता है। अगर दिलों का सुकून पाना चाहते हो कि तुम्हारा दिल सुकून में रहे, बेचैन न रहे, तो दिलों का सुकून पाने के लिए दिलों का सुकून देना पड़ता है। जब तक दूसरों के दिल आपकी वजह से बेसुकून रहेंगे तो आपको भी सुकून नहीं मिलेगा। बात सीरत की है, असर की है, दिखावे की नहीं। दिखने में तो तेजाब भी है पानी जैसा। दोस्तों, अपने अंदर की सोच को साफ रखें, क्योंकि कश्तियाँ बाहर के पानी से नहीं, अंदर के पानी से डूबती हैं। ज़रूरी तो नहीं कि हर रिश्ता बेवफाई के साथ ही ख़त्म हो। कुछ रिश्ते किसी की खुशी के लिए भी तोड़ने पड़ते हैं। रास्ता बदल लेना चाहिए जब आंखों के पीछे नमी और मजबूत लफ्ज़ों के पीछे टूटा लहजा कोई न समझ सके। क्या तुम्हें मालूम नहीं है, कुछ भी नहीं है दुनिया में ऐसा जो दुआ से ना मिल सकता हो। जब दुनिया वाले तुम्हें घुटने टेकने पर मजबूर कर दें तो वही बेहतरीन वक्त है सजदा करने का। समंदर में फना होना तो किस्मत की कहानी है। जो मरते हैं किनारों पर, मुझे दुख उन पर होता है।
اور یاد رکھنا پیسہ انسانیت کبھی نہیں خرید سکتا، اور یاد رکھنا ناشکری زوال کا آغاز ہے، استغفر اللہ سربلندی کا وظیفہ ہے۔ اور خوبصورت چہرہ بھی بوڑھا ہو جاتا ہے، پرکشش جسم بھی ایک دن ڈھل جاتا ہے، لیکن ایک اچھا انسان ہمیشہ اچھا انسان ہی رہتا ہے۔ جو ظاہر ہو جائے وہ درد کیسا، جو سمجھ نہ سکے وہ ہم درد کیسا۔ میری چاہتوں کی شام اس دن حسین ہو جائے جب میں تمہیں مانگوں اور ہر طرف سے آمین آمین ہو جائے۔ زندگی اور قسمت کا پتہ اگر ذائچوں، اعداد، لکیروں اور ستاروں سے لگنے لگتا تو پھر اللہ انسان کو عقل نہ دیتا، بس صرف یہی چیزیں دے کر زمین پر اتار دیتا۔ چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، وقت بھی بدل جاتا ہے، لیکن ہم پہلے جیسے نہیں رہتے، اور قدر کرنے والے تو بس نصیب سے ملتے ہیں، اور اگر قدر کرنے والے آپ کو مل جائیں تو خدا را ان کو کبھی بھی کھونا مت، دور نہ کرنا اپنے سے۔ ہم نے کردار کی عظمت کو گرنے نہیں دیا، دھوکے تو بہت کھائے مگر دھوکہ نہیں دیا۔ جب انسان زندگی کی تلخیوں سے، پریشانیوں سے، دکھوں سے، رنجشوں سے تھکنے لگتا ہے، تب آسمان کو الجھی ہوئی نظروں سے تکنے لگتا ہے، کیونکہ انسان کو جب دنیا میں دنیا والے سب چھوڑ کے چلے جاتے ہیں تو پھر ایک ہی آسرا بچتا ہے، ایک ہی امید بچتی ہے، ایک ہی آس رہتی ہے، اللہ کی آس، اللہ سے امید، اللہ کا آسرا، اور بے شک اللہ کے سوا کوئی مدد کرنے والا نہیں۔ دوستو، جن کے نصیب میں سجدہ تہجد لکھ دیا گیا اس کے نصیب میں اللہ لکھ دیا گیا، جیسے محبت کی انتہا کو پہنچ کر معراج کا افسانہ لکھ دیا گیا۔ کوئی ان رنگ برنگی رونقوں میں ہی عمر بھر غافل رہا، اور کسی کے حصے میں اللہ سے گفتگو کے لیے ویرانہ لکھ دیا گیا۔ کسی کو اس کی من پسند چیز دے کر شکر کے آداب سکھائے گئے، اور کسی سے من پسند چیز چھین کر اللہ سے ملاقات کا بہانہ لکھ دیا گیا۔ کسی کو آزاد کر دیا اس نے اپنی ہر چاہت سے، اور کسی کے سامنے نیکی اور بدی کا پیمانہ رکھ دیا گیا۔ کوئی بے سکون رہا وسیع و عریض مکان میں رہ کر بھی، اور کسی کے حصے میں چھوٹا سا پرسکون آشیانہ لکھ دیا گیا۔ کسی کو پلائے گئے مسلسل ضبط کے گھونٹ، اور کسی کے حصے میں صبر کا نوالا لکھ دیا گیا۔ کوئی محروم ہی رہا اس کی محبت کو محسوس کرنے سے، اور کسی کے حصے میں اس کا ساتھ دوستانہ لکھ دیا گیا۔ سارے دن تو سب کے لیے برے نہیں ہوتے نا، کبھی رو دیے حالات وقت پر، اور کبھی مقدر میں مسکرانا لکھ دیا گیا۔ یہ تو تقسیم ہے اس کی، کوئی مجرم ٹھہرا، کوئی مظلوم، کسی کے حق میں گرنا ہو گیا لازم، اور کسی کے حصے میں گرانا لکھ دیا گیا۔ جو بار بار پکارتا ہے اسے، اس کے پکارنے پر رشک کرتا ہے وہ۔ کوئی ذرا سی دیر پر ہو گیا مایوس، اور کسی کے حصے میں بار بار سر کو جھکانا لکھ دیا گیا۔ کسی کو 4 قدم کے فاصلے پر مل گیا، اور کسی کے نصیب میں لمبا سفر لکھ دیا گیا۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔